ये सिर्फ एक शुगर मिल का नहीं है मामला, सारी शुगर मिलें इसी अंदाज की हैं। ये एक ही तरह का माफिया है और तमाम खानदानों की आपस में मिली भगत है। और वो जो कहते हैं ना कि ये इत्तफाक मुबारक हो मोमनों के लिए कि यक ज़ुबां है फकीहान शहर मेरे खिलाफ, अवाम के खिलाफ ये सब इकट्ठे हो जाते हैं। और जब भी कोई मामलात होते हैं सियासी मामलात में ये सारे एक दूसरे के मुखालिफ हैं, लेकिन जब चीनी की कीमतें मुकर्रर करनी होती हैं, मुल्क से बाहर भेजनी होती है, मुल्क से बाहर से दरामद करनी होती है, कोई पॉलिसियों के अंदर उतार चढ़ाव करना होता है, ये इकट्ठे हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। और उस सिलसिले के अंदर कोई फर्क नहीं है। तो ये जो मामलात हैं यानी चीनी बढ़ते बढ़ते 60 रुपए से 160 रुपए और बढ़ते बढ़ते ये 200 रुपए तक चली, 205 पे चली गई जी, 205 रुपए पे। तो यानी आम आदमी ने जुर्म क्या किया है यानी। और अच्छा ये दोनों तरफ आम आदमी है, गन्ना देने वाला भी आम आदमी है, चीनी खरीदने वाला भी आम आदमी है। और यानी किसान इतनी मेहनत करके गन्ना बनाता है, फिर उसके बाद गन्ना लेके इनकी मिलों के बाहर कई कई रातें वो ट्रालियां उनकी लगी रहती हैं। और वो ट्रालियां जो है वो यानी इतना तवील, इतना वहां पे तरस आता है उन पे कि वो ट्रालियां जो है वो लगा के भूल जाते हैं। फिर उसके बाद वो गन्ना जो है वो इनकी मर्जी होती है, फिर तौल के अंदर वहां पे एक गड़बड़ करते हैं और फिर अपनी मर्जी के रेट्स पे लेते हैं और फिर वो पेमेंट 6-6 माह बाद, साल बाद नहीं होती। साल गुजर जाता है, फिर पेमेंट नहीं होती। अब देखिए ना कि ये सारी की सारी चीजें हैं, इसका कोई कहीं पे कोई है कि लोग भी कोई दरवाजा खटखटा सकें? कोई दरवाजा जो है वो कुछ छोड़ा गया है? सर दरवाजे तो सारे बंद हो चुके, दरवाजे तो सारे बंद हैं। अदालतों का दरवाजा बंद है, जो ताकतवर दरवाजे हैं वो बंद हैं। तो लोग किस तरफ जाएं? अब तो प्राचा साहब, चूंकि आप रूहानी आदमी भी हैं, दीनी आदमी भी हैं, मुझे तो वही यूसुफ वाला किस्सा याद आता है कि बस अल्लाह का नाम लेकर बंद दरवाजों की तरफ दौड़ पड़े और फिर खुलते चले जाएंगे। ये तो नहीं कोई होने वाला पाकिस्तान में। नहीं, अल्लाह का की जात तो लाजमी तौर पर है कि वो दरवाजा तो हमेशा खुला रहता है। ठीक है। लेकिन ये ताकतवर उस दरवाजे से डरते नहीं हैं। बिल्कुल ठीक। इनको ये नहीं पता कि उसकी पकड़ बड़ी सख्त होती है। इन्ना बत्श रब्बिक लशदीद, उसकी पकड़ तो बड़ी शदीद है। लेकिन ये आखिरत को भूले हुए हैं। जब वहां पे जाना है तो वो तो तन्हा होना है, उसमें तो कोई ये मिलें भी नहीं है, वहां तो कफन की जेब भी नहीं है, वो एटीएम कार्ड भी साथ नहीं जाता, कुछ भी नहीं जाता। लेकिन लोगों को वो नहीं भूला, वो भूला हुआ होता है, वो नहीं याद रहता। तो बहरहाल अब इस पे सिवाय इसके कोई नहीं कहा जा सकता कि उस वक्त से डरें कि जब भूखी रियाया ईवान मरमर पे यलगार। अच्छा, हमारे साथ जमशेद इकबाल चीमा साहब मौजूद हैं। इन्होंने बहुत पॉइंट टू पॉइंट हमें बजट के ऊपर भी और फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ हमें इकोनॉमी की सूरत हाल बताई है। तो फरीद प्राचा साहब ने जो बात की है, चीमा साहब आपने सुनी है, आप मुझे बताइए कि बार बार मैं ये पूछ रहा हूं क्योंकि प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ हम जा रहे हैं, अब इसका हल क्या है? ये जो हालात हैं, देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि आप पहले तो हकीकत सामने आए। अगर आपने जुबानी या फिगरों में या फज फिगरों से, झूठी फिगरों से तरक्की करनी तो वो चलती रहेगी तरक्की। ठीक है, तरक्की भी चलती रहेगी, लोग भी भूखे। लेकिन सर वो रेस्क्यू वाली बात मेरे ज़हन से नहीं उतर रही कि सवारियां मर गई, गाड़ी बचा ली गई। मैं कह रहा हूं कि वो कह रहे हैं सवारियां भी बची, गाड़ी भी, मतलब आज भी वो कैसे समझते हैं कि पिंडी नहीं डूबा। सर मुझे बताएं मैं और आप आवाम के साथ राब्ते में हैं कि नहीं? आप माइक लेके मेरे साथ चलें, आपको आवाम बता देगी सारा। वो तो रोज बता रहे हैं। हाँ, इस बात को देखें, एक वजीर आजम है, एक वजीर आला है, एक ही घर में वजीर आला है और वजीर आजम है। उसकी आप बात कर रहे हैं फरीद प्राचा साहब से, मुझसे भी वही बात कर रहे हैं कि उन्होंने सरेआम किसी बंदे के पैसे देने थे, उससे पैसे ले लिए, मिल नहीं दी। हाँ, मिल भी दे दी, फिर नहीं दी और फिर ना उन्हीं से पैसे दिलवाए।
ٹھیک ہے، پیسے دلوا کے تو مل نہیں دی، پہلے بیچ دی، ٹھیک، پھر بینکوں کو پیسے بھی ان سے دلوائے، ٹھیک اور ہے، کسانوں کے پیسے دینے کے لیے بھی ان کو کہا جا رہا ہے، جبکہ مال پانی یہ بنا کے لے گئے. بنا کے لے گئے. ٹھیک ہے، یہی ہے کہ باقاعدہ 420 کہیں، اس کو فراڈ کہیں، جو کچھ بھی کہنا ہے وہ، اور یہ آن ریکارڈ ہے، گراؤنڈ ہے، زبانی کلامی نہیں ہے، پڑا ہوا ہے نا، مدعا پڑا ہوا ہاں، ہے، ٹھیک. مدعا پڑا ہوا ہے کہ شوگر مل ہے، اس پہ پیسے گئے ہیں، کوئی لکھت پڑھ ہوئی ہوگی، ہزار ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے پیمنٹ کی ہے بینکوں کو، اس کی لکھت پڑھ ہاں، ہوگی، ہاں. اس کے ہوتے ہوئے اگر مل ٹرانسفر نہیں ہو رہی تو اس کا مطلب ہے کہ حکمران جو ہیں یہ قتل کیے ہوئے کے سامنے لاش رکھ کے بھی ان کو پرواہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. وہ انسینسٹیو ہیں آپ کی کہی ہوئی بات کو، فرید پراچا صاحب کی کہی ہوئی بات کو، یا جماعت اسلامی کے احتجاج موقف کو نہیں احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں وہ. ٹھیک ہے، تو کل احتجاج ہے، احتجاج ہے تو وہ دے آر انسینسٹیو کہتے ہیں کہ مطلب ہمارے جوتے کی نوک پہ. ٹھیک ہے. سو میں کہہ رہا ہوں کہ بیسیکلی سب سے پہلے تو سچ بولنا ضروری ہے، سینسٹیو ہونا ضروری ہے، اور اس کے بعد ہے کہ پھر آپ لے آئیں کوئی لائق لوگ لے آئیں، ایماندار لوگ لے آئیں جو آپ کی اکانومی کو لے کے چلیں. ایشو دیکھیں، فرض کریں، سمپل سی بات ہے کہ اس ملک میں ترقی شروع ہوتی ہے زراعت سے. وجہ کہ آپ کی صرف 3 انڈسٹریز ایسی ہیں جو زراعت سے جن کا را مٹیریل نہیں آتا، باقی تمام انڈسٹری کا را مٹیریل زراعت سے آتا ہے. کنسٹرکشن ہے، آئی ٹی ہے اور آٹو ہے، اس کے علاوہ تمام انڈسٹری زراعت سے آتی ہے. اچھا، پہلی ترقی وہاں پہ ہے، آپ نے ان کو مار دیا. دوسری ترقی ہے آپ کی انڈسٹری سے، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ لگاتار پیچھے جا رہی ہے. ٹھیک ہے، تیسری ترقی پھر ہونی ہے آپ کی کہ آپ اس ملک میں تجارت کو فروغ دیں. وہ بھی یہاں رکیں ذرا، میں اپنا کیسا، آپ ذرا 1 منٹ آپ کے پاس ہے، آپ ذرا بتائیں یہ جو 3 چیزیں بتائی ہیں، اس میں انڈسٹری انہوں نے بتا دی، اس کو بھی آپ نے، زراعت کو بھی مار دیا، اور پھر تاجر کو بھی آپ نے مار دیا. دیکھیں، بات یہ ہے کہ جب ایک ملک کا غریب تو چھوڑا ہی نہیں نا. دیکھیے، میں یہی آپ سے جب کلچر یہ ہو کہ کسی نہ کسی طریقے سے پولیٹیکلی یا سیاست کے ذریعے حکومت میں آپ آ جائیں، پھر آپ کو گھر مفت ہے، پھر آپ کو بجلی مفت ہے، پھر آپ کو ملازم 20-22 مفت ہیں، گاڑیاں مفت ہیں، پیٹرول مفت ہیں، گاڑیاں مفت ہیں، اور پھر آپ عام عوام کے سامنے ایک اشرافیہ بن کے باہر آتے ہیں، اور انڈسٹریلسٹ بھی آپ کے سامنے، یعنی جن کے پیسے سے یہ ساری چیزیں مفت ہیں انہی کا قتل عام ہو رہا ہے. جی، معاشی قتل عام. تو ہسٹری نہیں پڑھتے نا. رومن امپائر سے لے کے رشین امپائر تک، انکلوڈنگ دا مسلم امپائر، یہ ساری اپنی عروج پہ گئیں، اور پھر انہی ڈیکیڈنس، کرپشن کی وجہ سے ہسٹری میں چلی گئی. ہاں، بالکل ٹھیک. اب آپ تو امپائر بھی نہیں بنے، آپ تو ترقی ہی آپ نے ابھی نہیں کی، اور آپ کی حرکتیں جو ہیں وہ ویسی ہیں، لیکن عوام بے حال ہیں. عوام کے سر پہ تو عوام سے تو ٹیکس لے کے. پراچا صاحب، یہ دونوں مہمانان گرامی کی آپ نے بات سنی ہے، آپ کا کیا موقف ہے؟ یہ بالکل ٹھیک ہے. یعنی یہ اس وقت یہ ہے کہ خود تو یہ ٹیکس دیتے نہیں ہیں، اور ٹیکس لینے کی انتہائی بھونڈی کوشش ہو رہی ہے اس وقت. ایک طرف غریب آدمی پہ انڈائریکٹ ٹیکس ہے، دوسری طرف جن سے ڈائریکٹ ٹیکس لینے کی کوشش کی جا رہی ہے ان کو اتنا خوف زدہ کیا جا رہا ہے، اتنا خوف زدہ کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنا پیسہ لے کے یا چائنا چلے جائیں یا کسی اور ملک چلے جائیں، اور یہاں سے انڈسٹری بند کر دی جائے، اور اس ملک کو کنزیومر مارکیٹ بنا دیا جائے. صرف یہاں پر امپورٹ ہو اور منڈی بنا دیا جائے، عالمی مصنوعات کے لیے منڈی بنا دیا جائے، ہم منڈی بن جائیں